नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इत्तिबाए सुन्नत के कुछ मसाइल हम पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं और सुन्नत की अहमियत के मुतालिक जानने की कोशिश कर रहे हैं कि सुन्नत किस कदर अहम है। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि हम यहूदियों से कुछ बातें सुनते हैं जो हमें अच्छी लगती हैं, क्या इनमें से बात ज़्यादा अच्छी लगने वाली लिख लिया करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम अपने दीन के बारे में शक में मुब्तला हो कि ये नाकस है, जिस तरह यहूद व नसारा अपने अपने दीन के बारे में शक में पड़े थे। अल्लाह के मैं एक वाज़िया और रोशन शरीयत लेकर आया हूँ। अगर आज मूसा अलैहिस्सलाम भी ज़िंदा होते तो मेरी पैरवी किए बगैर इनके लिए भी कोई चारा कार ना होता। ये सवाल उन लोगों से है कि जो दीन में नई से नई चीज़, हर रोज़ एक नई चीज़ से आशना किया जाता लोगों, और तो ये उनसे सवाल है कि क्या ये दीन नाकस है, क्या इसमें कोई कमी रह गई है और क्या इसमें कोई शक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त नाराज़गी का इजहार किया। फरमाया कि मैं एक वाज़िया और रोशन शरीयत लेकर आया हूँ। फरमाया, अगर आज मूसा अलैहिस्सलाम भी ज़िंदा होते तो मेरी भी पैरवी किए बगैर इनके लिए भी कोई चारा कार ना होता। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु तौरात लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये तौरात है। आप खामोश रहे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु तौरात पढ़ने लगे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक गुस्से से बदलने लगा। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह सूरत हाल देखी तो कहा, ए उमर, गुम करने वालियाँ तुझे गुम पाएँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की तरफ नहीं देखते। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक की तरफ देखा तो कहा, मैं अल्लाह और उसके रसूल के गुस्से से अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ। हम अल्लाह के रब होने पर, इस्लाम के दीन होने पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर राज़ी हैं। इसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, अगर आज मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए और तुम लोग मेरी बजाय इनकी इत्तबा शुरू कर दो तो सीधी राह से गुमराह हो जाओगे, और अगर मूसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा होते और मेरी नबूवत का ज़माना पाते तो वो भी मेरी ही इत्तबा करते। आपने गौर किया किस कदर अहम रवायात हैं जो हमें मिल रही हैं इसमें कि जो दीन में कोई नई बात करे या उस दीन को छोड़कर जो दीन हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया अल्लाह के हुक्म से, तो उसको छोड़कर अगर हम कहीं नई राह पर लगते हैं तो उसका अंजाम क्या है कि अगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आज फरमाया कि अगर आज वो ज़िंदा होते और मेरी नबूवत का ज़माना पाते तो वो भी मेरी ही इत्तबा करते हैं, तो इससे बड़ी दलील इत्तबा की और हमें क्या मिलेगी। और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम जो थे वो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तर्क करना सरासर गुमराही समझते थे। यानी ऐसे सच्चे लोग कि जिनकी तारीफ़ फरमा दी गई सिद्दीकीन कहकर कि वो सच्चे लोग थे, कि हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि मैं कोई ऐसी चीज़ नहीं छोड़ सकता जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल किया करते थे, क्योंकि मुझे डर है कि अगर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल और फ़ेल में से कोई चीज़ भी छोड़ दूँगा तो गुमराह हो जाऊँगा। किस कदर खूबसूरत बात है कि अगर मैं किसी भी अमल को छोड़ दूँगा, किसी कौल को, किसी फ़ेल को, तो मैं गुमराह हो जाऊँगा। आज हम देखें अपने आप को, देखें कि हम कहाँ पर खड़े हैं। हम अपने गमों को देखें, हम अपनी खुशियों को देखें, अपने ज़िंदगी के मामलात को देखें, आपस के लेन देन तिजारत के मामलात को देखें। क्या हमें ये फ़िक्र है कि हमारा कौन सा अमल सुन्नत के साथ कितना मैच कर रहा है? नहीं, हमें फ़िक्र ये है कि हम आगे किस तरह बढ़ जाएं, बस किसी तरह हम किसी से दूसरों से आगे बढ़ जाएं। ये जाने बगैर
آیا یہ جو کام میں کرنے جا رہا ہوں یا کرنے جا رہی ہوں کیا یہ سنت سے ثابت ہے؟ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا اور کرنے کا حکم دیا؟ یہ حضرت ابوبکر صدیق فرما رہے ہیں کہ میں کسی بھی ایسی چیز کو نہیں چھوڑ سکتا کہ جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کیا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ اگر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی بھی قول و فعل میں سے کوئی بھی چیز چھوڑوں تو میں گمراہ ہو جاؤں گا۔ سنتوں کی طرف واپس آ جائیں، اللہ کی طرف واپس آ جائیں۔ یقین کریں ہماری دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت تو یقیناً بہترین ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ اور بہت جو اہم حدیث ہے یعنی ایسی بات یا عمل کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو، یعنی حدیث یا سنت کہہ کر لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی جو سزا ہے وہ جہنم ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے جان بوجھ کر جھوٹ میری جانب منسوب کیا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، یعنی کسی بھی بات کو یہ کہہ کر بیان کرنا کہ یہ حدیث ہے اور یہ سنت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کرتے تھے اور اس طرح نہیں کرتے تھے، تو فرمایا کہ وہ جس نے مجھ پر جھوٹ باندھا، اس نے مجھ پر جھوٹی بات کہی تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آگاہ فرمایا کہ ایک وقت ایسا آنے والا ہے، یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے اسی بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں دجال اور کذاب لوگ ایسی حدیثیں تمہارے پاس لائیں گے کہ جو تم نے اور تمہارے اسلاف نے کبھی نہ سنی ہوں گی، لہٰذا ان سے بچ کر رہو، کہیں تمہیں گمراہ نہ کر دیں یا فتنے میں مبتلا نہ کر دیں۔ بہت اہم حدیث کہ خود بتایا کہ ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ جس میں لوگ اس طرح کی حدیثیں تمہارے پاس لائیں گے جو تم نے پہلے کبھی نہیں سنی ہوں گی۔ تو ہم دیکھتے ہیں ہر روز ایک نئی بات سننے کو ملتی ہے اور یہ کہہ کر یہ سنت ہے اور یہ حدیث ہے۔ تو جب بھی آپ تک کوئی پیغام پہنچے آپ اس کی تصدیق ضرور کر لیا کریں۔ آیا یہ جو ہم بات سن رہے ہیں تو کیا واقعی وہ سچی بات ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ اگر تم نہیں جانتے تو کسی جاننے والے سے پوچھ لو۔ تو صرف دین ہی کے معاملے میں ہمیں جھجک کیوں آتی ہے؟ کیوں ہمیں کسی سے پوچھتے ہوئے شرم آتی ہے کہ کوئی کیا کہے گا کہ ہمیں پتہ نہیں تھا اس بارے میں؟ تو یقین کریں یہ شرم کا مقام یہ ہے کہ ہم کسی غلط بات پر، کسی غلط کام پر ہم عمل کریں، بجائے اس کے کہ اگر ہم پوچھ کر صحیح راستے پر چلیں تو اس میں شرم کی نہیں فخر کی بات ہونی چاہیے ہمارے لیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 آدمی اللہ تعالیٰ کے ہاں مغضوب ہیں۔ پہلا حرم شریف کی حرمت پائمال کرنے والا، دوسرا اسلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ چھوڑ کر جاہلیت کا طریقہ تلاش کرنے والا، اور تیسرا کسی مسلمان کا ناحق خون طلب کرنے والا تاکہ اس کا خون بہائے۔ 3 ایسے لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہے۔ اللہ تعالیٰ کا غضب بمانی اس کی رحمت سے دوری، تو جو اس کی رحمت سے ہی دور ہو گیا تو آپ سوچیں کہ اس کی بد نصیبی کا کیا عالم ہوگا۔ یعنی اسلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ چھوڑ کر جاہلیت کا طریقہ تلاش کرنے والا۔ کوشش کریں جب کوئی عمل کرنے لگیں تو تصدیق کر لیا کریں آیا یہ وہ کام جو میں کرنے جا رہا ہوں یا کرنے جا رہی ہوں کیا اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا یا ہمیں کرنے کا حکم دیا؟ کیونکہ اللہ کے رسول خود فرمایا انہوں نے کہ جو میں تمہیں دوں وہ لے لو اور جس چیز سے میں تمہیں منع کروں منع ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے اور سیدھا راستہ اللہ تعالیٰ ہمیں دکھائیں۔ یہ دعا ضرور کیا کریں، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔